हुसैन अलैहिस्सलाम की पहली सौजा का नाम जनाब शहरबानो है, जो जनाब ज़ैनुल आबिदीन की वालदा। आपकी ये दूसरी सौजा हैं। और जनाब उम्मे लैला जितनी हसीन व जमील थी, इतनी ही इल्म वाली थी, और आपको बहुत इज्जत और शान के साथ ब्याह कर इमाम हुसैन अपने घर लाए। इस बीबी ने ख़ानदान रिसालत, ख़ानदान नबूवत के असूलों को अपनाया, और जैसे मौला हुसैन चाहते थे वैसे ही रही। मेरी बीबी इतनी अल्लाह को पसंद थी कि खुदावंद करीम ने आपको चुन लिया इस तोहफे के लिए, इस हदिये के लिए, इस नसराने के लिए जो खुदावंद करीम ने अता किया मेरे मौला हुसैन को नमाज तहज्जुद की दुआ के सिले में। हमने दुआएं देखी हैं कि एक मौला अली को नमाज तहज्जुद में दुआ मांगते हुए देखा, गाजी अब्बास के लिए, और फिर मौला हुसैन को दुआ मांगते देखा बीबी सकीना और अली अकबर के लिए। मेरे मौला अली अकबर, जिनके लिए हम ये कहते हैं कि शबीह पैगंबर हैं, दुआ ये मांगी थी कि मुझे ऐसा बेटा दे बिल्कुल मेरे नाने की शबी हो, और आज इस दुनिया में शबीह पैगंबर आए। जिस तरह से हम ये कह देते हैं कि मेरे मौला के कई लक़ब हैं जो कि मुंतखब किए जाते हैं, जो कि बोले जाते हैं मौला अली अकबर की शान में, और उनको ये भी कहते हैं कि आप ज़की हैं, आपके तैयब हैं, आपको ताहिर कहते हैं, और इसके साथ आपको आपकी कुनियत जो है वो आपकी अबुल हसन है। ये बनी हाशिम के ख़ानदान में एक ख़ास सिफ्त थी, एक ख़ास ये तोहफ़ा समझा जाता था कि जो भी अली नाम का बच्चा होता था उसकी कुनियत अबुल हसन ही रखी जाती थी। मेरे मौला जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम को, जिस तरह मैंने अभी कहा कि आपको वलीउल्लाह लक़ब दिया गया था, आपको सिद्दीक़, आपको तैयब, आपको ज़की, आपको हबीब, आपको सिद्दीक़ कहा जाता था। और ये मेरे छठे इमाम ने जो ज़ियारत अली अकबर है उसमें ये खिताब दिए हैं, किसी आम इंसान ने नहीं बल्कि मासूम की तरफ से ये खिताब मेरे मौला को लक़ब दिए गए। वलीउल्लाह, वली उसको कहते हैं जो अल्लाह के नज़दीक हो जाए, जो फासले ख़त्म करते। मेरे मौला अली अकबर को सानी मोहम्मद भी कहते हैं, जैसे सानी ज़हरा कहते हैं। आपके हुस्न का ये आलम है कि लोग कहते हैं कि यूसुफ का हुस्न बहुत खूबसूरत, यानी कि मिसाल के तौर पे हुस्न यूसुफ कहा जाता है। जनाब यूसुफ के लिए काना अला वजह यूसुफ हजाबन वाहिदन फ़कशफ़ा व अला वजह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सबईन अलफ़ हजाबन। यूसुफ के चेहरे पर एक पर्दा था और वो भी उठा दिया था, तो वो इतने हसीन थे कि औरतों ने अपनी उंगलियां काट डाली थी। लेकिन मेरे रसूल के चेहरे पे 70,000 नकाब थे, और जाहिर है कि वो कितने हसीन होंगे। जहाँ एक नकाब था तो औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली थी, तो मेरा रसूल कितना हसीन होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में अमामा बांध रहे थे, इतने में जिब्राइल आए, और जिब्राइल ने जब देखा तो कहा मा अहसनल अमामा, क्या खूबसूरत दस्तार बांधी जा रही है, कितना हसीन चेहरा है। और जैसे जैसे आप दस्तार बांध रहे थे, पेच बांधते हुए रसूल ने जिब्राइल से कहा था, जिब्राइल तुम जानते हो मैं कौन हूँ? मैं वही हूँ ना
کہ تم نور کے دریا دیکھ کے پیچھے رہ گئے تھے اور میں آگے چلا گیا تھا۔ میں وہ ہوں کہ جس کے لیے خداوند کریم کہتا ہے یا ملائکتی و سکان سماواتی، اے ملائکہ، اے آسمانی مخلوق، آؤ میں محمد کی تعریف کر رہا ہوں، آؤ میں محمد پہ درود پڑھ رہا ہوں، تم سب مل کر میرے ساتھ درود پڑھو۔ شبیہ پیغمبر میرے جناب علی اکبر علیہ السلام، اور مجھے اس پہ ایک شبیہ کا واقعہ یاد آ گیا کہ جناب موسیٰ نے جب فرعون دریائے نیل میں ڈوب رہا تھا اور بڑی فریاد کر رہا تھا کہ موسیٰ مجھے بچا لے، تو جناب موسیٰ نے اس کی بات نہیں سنی اور فرعون اور سب ساتھی ڈوب گئے۔ اور جب سب ساتھی ڈوب گئے تو موسیٰ دوسرے کنارے پہ پہنچے، انہوں نے دیکھا کہ وہ مسخرہ جو ہے فرعون کے دربار کا، وہ کنارے پہ کھڑا ہے اور اسی طرح سے جناب موسیٰ کا بھیس بدل کے کھڑا ہے۔ یہ جو مسخرہ تھا فرعون کے دربار میں، یہ موسیٰ بنتا تھا، جناب موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتارتا تھا اور پھر اسی طرح سے بات کرتا تھا، اسی طرح سے چلتا تھا اور لوگ ہنسی اڑاتے تھے۔ تو جناب موسیٰ علیہ السلام جب ایک دن دربار فرعون میں گئے تو اس مسخرے نے بہت مذاق اڑائی اور جناب موسیٰ کا بہت دل خراب ہوا تھا۔ اب جب آپ نے دیکھا کہ یہ مسخرہ جو ہے، جو میری مذاق اڑاتا تھا، وہ زندہ کھڑا ہے، تو جناب موسیٰ علیہ السلام کے دل پہ بڑا دکھ ہوا، صدمہ ہوا، اور جب طور پر گئے تو آپ نے خداوند کریم سے بات کرنی شروع کی۔ تو اس سے پہلے کہ آپ بات شروع کرتے، السلام علیکم، وعلیکم السلام ہوئی، بات ہو رہی ہے، تو کہا موسیٰ تم نے فرعون کو، کتنی وہ فریاد کر رہا تھا موسیٰ میں ایمان لے آؤں گا، تو تم نے اسے ڈبو دیا۔ کہا باراللہ وہ خود کو خدا جو کہتا تھا، تو میں تیرے مقابلے میں کسی کو پسند نہیں کرتا کہ کوئی اور خدا ہو، اس لیے میں نے اس کو نہیں بچایا۔ کہاں وہ میری شبیہ بنتا تھا تو تمہیں پسند نہیں آئی۔ لیکن موسیٰ، ایک بات تمہیں کہوں کہ ادائے محبت یہ ہے کہ جو اگر محبوب کی شبیہ بھی ہو تو اس کو بھی میں نہیں ڈبو سکتا۔ کہا یہاں یا ایک دم ہی جناب موسیٰ نے کہا یہی بات میں کرنے آیا ہوں اللہ، کہ تو نے فرعون کو ڈبو دیا نا، جو تیری شبیہ بنتا تھا، اور جو میری شبیہ بنتا تھا تو نے اسے نہیں ڈبویا۔ وہ کتنی میری مذاق اڑاتا تھا اور میرے دل کو دکھ پہنچتا تھا، لیکن وہ اسی طرح زندہ اور سلامت کھڑا تھا۔ اسے تو نے اس طوفان سے بچا لیا، غرق ہونے سے بچا لیا۔ تو خداوند کریم کی آواز آئی، تو مجھے بہت محبوب ہے، بڑا پیارا ہے، تو میرا نبی ہے، میں تیری شبیہ کو کیسے ڈبو دیتا؟ یہ ادائے محبت نہیں ہے کہ جس سے محبت کرو اس کی شبیہ کو بھی ڈبو دو، نہیں، وہ شبیہ بھی پیاری ہو جاتی ہے۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شبیہ میرے جناب علی اکبر اس دنیا میں تشریف لائے، اور جب آپ اس دنیا میں تشریف لائے ہیں تو جناب امام حسین علیہ السلام مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں، اور آپ کو جناب فضا تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی آتی ہیں اور آ کر کہتی ہیں کہ مولا آپ کے گھر بیٹا پیدا ہوا ہے۔ جناب امام حسین علیہ السلام اتنی تیزی میں ہے کہ آپ کے جو آپ نے ردا لی ہوئی ہے وہ گرتی جا رہی ہے شانوں سے، تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے آپ گھر میں پہنچے اور آپ نے اپنے ہاتھ بڑھا دیے اور یہ کہتے جا رہے ہیں کہ آج میرے گھر میرے نانا کی شبیہ اس دنیا میں تشریف لے آئی ہے۔ خوش ہیں، بہت خوش ہیں، گود میں بیٹے کو لیا اور پیشانی کا بوسہ لیا، بار بار سینے کا بوسہ لیتے ہیں، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ کتنا حسین ہے
नाने जैसी शक्ल है। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह वहीं पास खड़ी हैं, सब बीबियां पास खड़ी हैं, सब खुश हो रहे हैं। और जनाब इमाम हुसैन तारीफ करते चले जा रहे हैं। माँ साकुल बसरा आँखें हैं, वल कमर पेशानी है, वह शम्स चेहरा है, बिल्कुल नाने जैसा है। तारीफों पे तारीफें हैं। और मेरे मौला ने आम ऐलान कर दिया कि आज दरवाज़ा खोल दिया जाए, आज सब लोग मेरे बच्चे की मुबारकबाद देने मुझे आए। जो कोई आता है मौला हुसैन उसको तोहफा देते हैं।